वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम ख़ास तौर पे बात करेंगे अपनी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री की। फिल्म हो, सिनेमा या थिएटर या ड्रामा, राइटिंग हो, स्क्रिप्ट राइटिंग, डायरेक्शन, एक्टिंग, ये सारे इश्यूज़ और इसके साथ से जो जुड़े हुए मसाइल हैं। कोविड-19 की वजह से इस वक्त जो फिल्म और ड्रामा प्रोडक्शन है वो काफ़ी हद तक मुतासर हुई है। इसके ऊपर भी हम बात करेंगे कि आगे आने वाले दिनों में जब आप सब यही कह रहे हैं कि कोविड-19 इज़ हेयर टू स्टे, तो किस हद तक हमारी जो फिल्म और टेलीविज़न इंडस्ट्री है इसमें तब्दीली आएगी। अब शूटिंग होनी है। शूटिंग एक ऐसी चीज़ है जिसके अंदर बहुत सा टीम वर्क रिक्वायर्ड होता है, लोगों को लोकेशन पे जाना पड़ता है, इकट्ठे काम करना पड़ता है। ये किस तरह होगा, एसओपीज़ के साथ क्या ये काम हो पाएगा कि नहीं। इसके साथ साथ एक और बहुत अहम इशू है जिस पे पहले भी वक्तन फ़वक्तन बात होती रही है, ख़ास बहस भी बहुत हुई है और आजकल फिर बात हो रही है, और वो है फ़ॉरेन कंटेंट की। पहले भारतीय फिल्मों के हवाले से बात होती थी, उनकी तो स्क्रीनिंग खैर आजकल काफ़ी अरसे से जो है वो बंद है, मगर टर्किश ड्रामास जो हैं इनकी वजह से एक दफ़े पहले भी बहुत शोर मचा था कि क्या उनको होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। अगर वो आ रहे हैं तो रियासत अपना लोकल जो कंटेंट है इसको क्यों नहीं प्रोटेक्ट कर रही, क्या उसको प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत भी है कि नहीं। और आजकल फिर ये बहस चल पड़ी है इसलिए क्योंकि एक बहुत मशहूर जो टर्किश ड्रामा है अर्तुगल के नाम से, वो पीटीवी पे दिखाया जा रहा है। इसके ऊपर भी बहुत शोर मचता है। एक तरफ ये आर्ग्यूमेंट है कि लोगों को मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें देखने को मिलनी चाहिए एंटरटेनमेंट के लिए, और दूसरी तरफ ये भी बात होती है कि वही कि रियासत को, हमारे जो इदारे हैं, इनको अपने लोगों को, अपनी इंडस्ट्री को प्रोटेक्ट करना चाहिए। मगर अगर ये बाहर के ड्रामे या कंटेंट हम दिखाते हैं तो क्या इसका ये मतलब है कि हमारे यहाँ जो स्क्रिप्टिंग है, जो मौज़ूआत हैं, जो हमारा अपना लोकल कंटेंट है, क्या उसके अंदर कोई बेहतरी की गुंजाइश है? क्या इसी की वजह से लोग देखते हैं बाहर के ड्रामे या बाहर की फ़िल्में, या इट्स बेसिकली जस्ट डाउन टू बेसिक कॉस्ट इश्यूज़ एज दे पुट इट। हमारे साथ बहुत एक हमने अच्छा पैनल तैयार किया है, बहुत एक्सपीरियंस लोग हैं, स्टार स्टडेड। मारिया वास्ती साहिबा हैं, टीवी आर्टिस्ट हैं, सीनियर अदाकार हैं। सैयद नूर साहब हैं, फिल्म राइटर, डायरेक्टर, ही नीड्स नो इंट्रोडक्शन व्हाट्सोएवर। और तीसरे मेहमान के बारे में भी यही कहा जा सकता है, फ़ख्र आलम साहब गुलकार हैं, कमेंटेटर हैं और साबिक चेयरमैन सेंसरशिप बोर्ड। वेलकम टू द शो लेडी एंड जेंटलमैन। सैयद नूर साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर, आपके ख़्याल में जो इस वक्त सूरत हाल है फ़िल्म इंडस्ट्री, वैसे भी कहा जा रहा था, पिछले दिनों में भी बहुत बहस हो रही थी कि हम अभी काफ़ी फ़िल्म्स प्रोड्यूस नहीं कर रहे जब से इंडियन फिल्म्स बंद हुई हैं। सिनेमाज जो हैं, जो जिनके अंदर बहुत से लोगों ने इन्वेस्टमेंट की हुई थी, उनकी जो नए सिनेमाज खुलने थे उस पर काम रुक गया। अब जो इस वक्त की सूरत हाल है कि शूटिंग्स ही रुकी हुई हैं, इसका आपके ख्याल में जो ओवरऑल सूरत हाल है उस पर कितना असर पड़ेगा? मैं पहले तो ये कहूँगा कि जी जो सूरत हाल है इसमें सबसे ज़्यादा जो लोग पिसे हैं वो फिल्म से मुंसलिक जो लोग हैं, टेक्नीशियंस हैं, जो फिल्में बनाने वाले हैं, और यही हाल मेरा ख्याल है कि ड्रामा इंडस्ट्री का भी है। तो ये सिलसिला जो है ये कोई परेशानी की बात तो है, लेकिन इसके फाइट बैक किया जा सकता है। लेकिन जहाँ तक ये बात है कि जी फॉरेन कंटेंट की आप जो बात कर रही थी कि वो दिखाया जा रहा है, तो इसका मुकाबला प्राइवेट प्रोडक्शन नहीं कर सकती। इसके लिए आपको पीटीवी को स्ट्रॉन्ग करना होगा, पीटीवी को एक्सपेरिमेंट करना होगा, पीटीवी को एक ऐसे वो पीटीवी को दोबारा रिवाइव करना होगा जहां बेहतरीन ड्रामे प्रोड्यूस होते थे, बेहतरीन जो हैं एक्टर्स वहाँ से निकले, बेहतरीन परफॉर्मेंसेस देखने को मिली, बेहतरीन स्क्रिप्ट, बेहतरीन राइटर्स, जो कि हमें प्राइवेट चैनल्स पे दिखाई नहीं देते। और यही हर फिल्म का है। फिल्म जैसे ही ये डिजिटल हुई है तो उसमें नए लोग नापैद नज़र आए। टीवी से कुछ लोगों ने स्टेप इन किया और अच्छा स्टेप इन किया और अच्छी फिल्म्स बनाई, लेकिन हमें बहुतात में फ़िल्म बनाने की ज़रूरत है। और वो उसी सूरत में होगी कि गवर्नमेंट कोई ऐसा इदारा कायम करे जो फंडिंग करे, जो प्राइवेट प्रोड्यूसर नहीं आ सकता, प्राइवेट
پروڈیوسر جو ہے اتنا پیسہ لے کے نہیں آئے گا جو جس میں رسک انوالو ہو. تو ایک ایسا ادارہ بنانے کی ضرورت ہے جہاں ایک لائک فرابی جیسے ایران میں خمینی صاحب نے بنایا, انہوں نے ایک فرابی ادارہ بنایا, انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو فنڈز دیں گے, آپ اچھی فلمز بنائیں. تو بہت اچھی فلمز بنی, آسکر تک لوگ گئے. ہمارے ہاں جو لوگ ہیں, 2-4 ٹیلی ویژن کے لوگ ہیں جو فلمیں پروڈیوس کر رہے ہیں, 2-4 کوئی اور لوگ ہیں جن کو کوئی اور کام آتا نہیں ہمارے جیسے, وہ فلمز بنا رہے ہیں. تو لہٰذا ضرورت اس بات کی کہ ادارے بنے. ایسا ادارہ بننے کی بہت ضرورت ہے جو بہت بڑا پروڈکشن ہاؤس ہو, جہاں 10-15 فلمیں روٹین میں پروڈیوس ہوں, تو جب جا کے یہ سینما کو تھوڑا بہت فیڈ کیا جا سکے گا. اور پھر سب سے زیادہ ضروری ہے یہ جو سینما آنرز ہیں, یہ جو ملٹی پلیکسز کے مالک ہیں, ان کو آگے آنا چاہیے, ان کو فلمیں پروڈیوس کرنی چاہیے. ان کو جیسے کہ پاسٹ میں رہا ہے, جتنے بھی سینما آنرز ہوتے تھے سب فلمیں پروڈیوس کرتے تھے. چودھری عید محمد صاحب, ملک مبارک صاحب, نسیم پاپولر میں جتنے بھی یہ ایون ایوریٹی جو بڑے ادارے تھے, آغا جی گل صاحب ایونیو اسٹوڈیوز کے جو مالک تھے. تو لہٰذا آج کے جو ملٹی پلیکسز کے مالک ہیں ان کو فلم میکرز کے ساتھ ایک کمبینیشن بنا کے یہ ایک سٹیپ ان کرنا پڑے گا, جب جا کے فلمز بنیں گی. اور جو میں نے ڈرامے کے لیے بولا ہے وہ پی ٹی وی کو بہت سٹرانگ کرنا پڑے گا. گورنمنٹ کو چاہیے بہت. نور صاحب, یہ آپ نے بہت اہم بات کی. اگر یہی ایشو باقی 2 مہمانوں کے پاس لے کے جائیں, ماریہ واسطی صاحبہ, سید نور صاحب کا یہ جو پوائنٹ ہے, بہت سی انہوں نے باتیں کی, سب پہ بحث کریں گے, پر یہ جو انہوں نے بات کی کہ پی ٹی وی ہی ایک واحد ادارہ ہے جس کو اگر مضبوط بنایا جائے تو وہاں سے ایسا کانٹینٹ نکل سکتا ہے جو دیٹ کین سیٹ اسٹینڈرڈز فار دی انٹائر انڈسٹری. آپ کے خیال میں کیا یہ ممکن ہے؟ یہ ممکن, یہ تو ممکن تھا ہمیشہ سے, ہم نے اس کو ناممکن بنا دیا. پی ٹی وی آپ کا اسٹیٹ رن چینل, آلریڈی ایک بیس آپ کے پاس ہمیشہ سے موجود تھی. وی ہیو ورک دیئر, بڑے آپ کے پاس اکوپمنٹ تھا. ابھی تک کوئی جاپان کے جو کیمرے ہیں جو انہوں نے ایڈ میں دیے تھے جو ایک دوسرے سے میچ نہیں کرتے, وہ وہیں پر پڑے ہوئے ہیں. The thing is کہ I don't see any direction, I don't see any thought being, وہ thought ہی نہیں ہے کہ اس کو کہاں لے کر جانا ہے, کیا کرنا ہے. ایک بڑی بڑی ہیومنگس بلڈنگز ہیں جو ضائع ہو رہی ہیں. اگر آپ اس وقت لاہور اسٹیشن یا کراچی ٹیلی ویژن چلے جائیں تو ایک ہو کا عالم, اور ایک, کیونکہ میں نے ان جگہوں کو آباد دیکھا ہوا ہے. میں نے اپنے ٹیلی ویژن اسٹیشنز کو, میں نے اپنے فلم اسٹوڈیوز کو, فلم اسٹوڈیوز وتھ فلمز اینڈ ڈراما آباد دیکھا ہوا ہے. تو میں جب پی ٹی وی کراچی کہیں غلطی سے چلی جاتی ہوں اور کوشش کرتی ہوں کہ وہاں کبھی نہ جاؤں, تو وہ ایک کھنڈر اور ایک بہت ڈراؤنی جگہ کا آپ کو منظر پیش کرتا ہے. آئی تھنک اسلام آباد میں کیونکہ پی ٹی وی اسپورٹ اینڈ پی ٹی وی آپ کا جو پی ٹی وی اسپورٹ ہے یا پی ٹی وی نیوز ہے وہ زیادہ استعمال ہوتا ہے. آپ کے پالیٹیشنز اور اس طرح کے لوگ زیادہ تر وہاں جاتے ہیں, تو وہ کہتے ہیں سب صحیح چل رہا ہے. بٹ جو آپ کا اصل گڑھ ہے, جو آپ کے اسٹوڈیوز ہیں جن کو آباد ہونا چاہیے, چاروں آپ کے مین اسٹیشنز, وہ تو ایک دے پینٹ اے ویری سوری پکچر. اچھا, جب یہ ایک تو ہمارا یہ نہیں ہے, ہمارا اپنے پہ تو فوکس ہی نہیں تھا. کووڈ-19 اور نو کووڈ-19, ہمیں کووڈ-19 پہلے ہی ہوا تھا ہماری انڈسٹری کو, بیکاز ایک آپ کی ڈائریکشن نہیں تھی. پرائیویٹ پروڈیوسر جب آیا تو پرائیویٹ پروڈیوسر کو آہستہ آہستہ مار کے نکال دیا گیا, بیکاز چینل نے کہا ہم خود کام کریں گے. پرائیویٹ پروڈیوسر, لائک آئی ایم اے پرائیویٹ پروڈیوسر, میں ڈرامہ بناتی ہوں, میں وہاں سے پیسے کا انتظار کرتی ہوں, لیکن میں اپنے سارے لوگوں کو کلیئر کر دیتی ہوں. تو پھر جو ہماری نیشنل گیم ہے کشکول, وہ ہم لے کر پھرتے رہتے ہیں کہ چینل آپ کو پیسے دے رہا ہے. ویسے آن پیپرز آپ لاکھوں کروڑوں کے مالک ہیں, لیکن اٹ از ناٹ ان یور ہینڈ. آپ نے ادھر پیسہ دے دیا ہے اور آپ چینل سے کہہ رہے ہیں کہ آپ پلیز ہمیں پیسے دے دیں. ناؤ جب تک بزنس تبھی چلتا ہے, اینڈ دس از اے بزنس, ریونیو لاتا ہے. آپ کا ٹیلی ویژن ہو, آپ نے دیکھا ہے کتنا فلرش کیا ہے, آپ نے اپنا all over the world film industry دیکھی ہے. There's no film business like war and show business, we all know that. تو آپ نے وہ جو string ہے وہ بزنس کو تو چلنا ہے. آپ اگر ایک پروڈیوسر کو بالکل آپ دیوار سے لگا دیں گے اور اس کا بزنس ہی نہیں چلنے دیں گے تو پھر تو you have killed it. تو وہ جو بیچ کی آپ کے پاس برج تھا وہ ختم ہو گیا ہے. سو بیسکلی یہ اٹس جسٹ ناٹ گوئنگ ٹو ورک لائک دیٹ. پلس آپ کے پاس ایسی انوائرمنٹ نہیں ہے, کنڈیوسو انوائرمنٹ جو کہ انکریج کرے. آپ کے پاس کون نہیں ہے, سارے بکھرے ہوئے ہیں. میوزیشنز لے لیں, آپ سنگرز لے لیں, ایکٹرز, یہ سب کچھ ہے آپ کے پاس, لیکن کسی جگہ پہ آپ ان کو جمع کریں گے نا. I will think about it that I need a writer, I will find writers.
میں نیٹ کے پیج پہ ہی اپنے ڈال دوں کہ جی مجھے رائٹرز کی ضرورت ہے تو ہزاروں لوگ آ جائیں گے, بٹ واٹ ایم آئی گوئنگ ٹو ڈو ود دیم, کیونکہ میرے پاس تو آگے کچھ کرانے کے لیے ان کے لیے نہیں ہے. آپ جب فورن کانٹینٹ کی بات کرتے ہیں, فورن کانٹینٹ کے بالکل ہونا چاہیے میرے پاس اویلیبل ہونا چاہیے. ماریہ صاحبہ, یہ اگر ذرا پی ٹی وی کا اور لوکل انڈسٹری کا پہلے ڈسکس کر لیں, پھر فورن کانٹینٹ پہ بھی آتے ہیں. فخر عالم صاحب ابھی اس پہ بہت بات کر رہے تھے بیفور وی اسٹارٹیڈ دا ریکارڈنگ. سر, آپ کہہ رہے تھے کہ اگر آپ نے شکایت کسی نے بھی کرنی ہے کہ کانٹینٹ ہمارا اچھا نہیں ہوتا تو پہلے رسپانسبلٹی فکس کرنے کی ضرورت ہے. یہی بات ماریہ واسطی صاحبہ اور سید نور صاحب بھی کر رہے ہیں, بٹ آبویسلی انہوں نے مختلف انداز میں کی. You think that they're also saying the same thing as you are? I think they're saying very relevant and pertinent things. بالکل درست بات کر رہے ہیں. سید نور صاحب نے بھی بالکل صحیح بات کی. تاریخ گواہ ہے. ماریہ بالکل صحیح بات کہہ رہی ہیں. وہ خود کیونکہ پریکٹیکلی اس انڈسٹری میں انوالو ہے. میں آپ کو یقینی طور پہ بتا سکتا ہوں. لیٹس جسٹ ایک سیکنڈ کے لیے پاز کرتے ہیں. دا فیکٹ کہ ہمیں ایک تاریخی ڈرامہ ایک دوسرے ملک سے منگوا کر اس کو اپنی زبان پہ ڈب کر کے اپنے قومی چینل کے اوپر چلانا پڑا, یہ اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ آپ نے اپنی انڈسٹری کی نہ کیپیسٹی بلڈنگ کی, اور یہ آپ کے فیلئر کی گواہی دیتا ہے. تو سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اگر تو ہم ٹیکس پیئر کے ساتھ انصاف کرنا چاہتے ہیں اور ٹیکس پیئر کو انصاف دینا چاہتے ہیں, تو ٹیکس پیئر کا پیسہ جب ضائع ہوتا ہے تو اس کا حساب کتاب بھی ہمیں دینا ہوگا. تو جب اگر یہ ہوا کہ ہمیں باہر سے ہی ڈرامہ منگوا کر اپنے قومی چینل پہ چلانا پڑا, تو پھر سب سے پہلے تو یہ ہے کہ حکومت کو پاز کر کے سب کچھ وہ پورا پے رول جو ہے پاکستان ٹیلی ویژن کا وہ پبلک کرنا چاہیے کہ جناب کس کو کتنی تنخواہ مل رہی ہے پی ٹی وی سے اور ان کی آؤٹ پٹ کیا ہے. دیکھیں, میں بنیادی طور پہ ساری چیزیں اپنی جگہ, لیکن میں ایک کاروباری انسان ہوں اور بین الاقوامی سطح پہ کاروبار کرتا ہوں. تو میں ایفیشنسی اور وائبلٹی اور پی این ایل یعنی کہ پروفٹ اینڈ لاس کو بڑے کلیئرلی جو ہے آئی تھنک کہ اس کے بغیر آپ کسی بھی چیز کو اور اس کی انڈسٹری کو جج نہیں کر سکتے. تو سب سے پہلے تو یہ کہ آپ ایک پی این ایل منگوا لیجئے اور یہ پوچھیں سوال پوری پاکستان ٹیلی ویژن کارپوریشن کی مینجمنٹ کو, اس کے تمام اس میں کام کرنے والے لوگوں سے, یار یہ جو اتنی بڑی فوج ہم نے رکھی ہوئی ہے اس کی آؤٹ پٹ کیا ہے. اس کے نسبتاً آپ ایک یوٹیوبر کو پکڑ لیں پاکستان میں. آپ کو پتا ہے کہ پرتگال سے پہلے پی ٹی وی جب اپنے ڈرامے اپلوڈ کرتا تھا یوٹیوب کے اوپر تو ان کا کوئی بہت ہٹ ڈرامہ ہوتا تھا نا, تو اس کے 20,000 ویوز ہوتے تھے 6 مہینے یوٹیوب پہ پڑے رہنے کے بعد. اور مزے کی بات یہ ڈیجیٹل کے اوپر آپ جو ہے چھپا نہیں سکتے. آپ دعویٰ نہیں کر سکتے کہ یہ بہت سپر ہٹ تھا, آپ دعویٰ نہیں کر سکتے کہ اس کی ریٹنگ بہت اچھی تھی, بہت زبردست ریٹنگ تھی, کیونکہ اگر آپ نے ریٹنگ لی, بائی دا وے پاکستان میں بڑے معذرت کے ساتھ بہت ہی فلاڈ ہے ریٹنگ سسٹم پاکستان میں. لیکن اگر آپ ریٹنگ کا بھی دعویٰ جو ہے وہ سارے کی ساری دھجیاں اڑ جاتی ہیں, چونکہ آپ یوٹیوب پہ جا کے دیکھتے کتنے لوگوں نے دیکھا ہے, چونکہ ہر ویو جو ہے وہ آپ کا ٹریکیبل ہے. اب آپ دیکھیں ارتگال آیا تو انہوں نے جب اس کو اردو میں ڈب کیا تو اس کے ملینز, انہوں نے کہا جی اتنے 1 ملین سبسکرائبر ہو گئے اور اتنے ملین ویوز ہو گئے. پی ٹی وی جو ہے وہ اتنے اس کو فخر کے ساتھ اس کا دعویٰ کر رہا ہے. تو پی ٹی وی سے پوچھیں بھائی یہ تو آپ نے بنایا بھی نہیں ہے, یہ تو آپ کے وزیر اعظم نے زبردستی وہاں پر ریکویسٹ کر کے منگوا کر دیا ہے آپ کو, تو آپ نے چلایا, ورنہ آپ کی تو یہ کیپیسٹی بھی نہیں تھی کہ یہ بات آپ خود سوچ لیتے بہت عرصہ پہلے اور کوئی اس طرح کے کام لے کر لیتے آپ جس سے کہ پی ٹی وی کا بینیفٹ ہو جاتا. تو سب سے پہلے تو میری نظر میں پاکستان ٹیلی ویژن کارپوریشن کی اکاؤنٹیبلٹی کر دیں آپ بیٹھ کے, بالکل کہ آپ یہ بات پوچھیں کہ بھئی یہ ادارہ ہے, آپ لوگ اتنے سارے لوگ, ہزاروں کی تعداد میں آپ کے پاس لوگ ہیں, ان کی آؤٹ پٹ کیا ہے, ان کی آؤٹ پٹ کیا ہے. فخر عالم صاحب معاف کریے گا آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں. ناظرین یہاں لینا پر چھوٹا سا بریک, مگر جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم اپنے 3 مہمانوں کے ساتھ گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. ناظرین ہم گفتگو کریں ماریہ واسطی صاحبہ سے, سید نور صاحب سے اور فخر عالم صاحب سے, اور ہم بات کر رہے ہیں ہماری جو انٹرٹینمنٹ انڈسٹری ہے اس کے اندر کیا مسائل ہیں, اور ہم نے اگر آگے کی طرف دیکھنا ہے تو کس طرح کی چیزیں جو ہیں ان کو ایڈریس کرنا پڑے گا, اگر ہمیں تبدیلی چاہیے اور بہتر کانٹینٹ چاہیے, کیا ضرورت بھی ہے بہتر کانٹینٹ کی یا نہیں. سید نور صاحب, آئی ایم گوئنگ ٹو پلے ڈیولز ایڈوکیٹ ہیئر بیکاز آبویسلی آپ تینوں انڈسٹری سے ہیں, آپ
आपको मालूम है मसाइल क्या हैं, बट आपके व्यूज़ भी मिलते हैं. सो मैं ज़रा थोड़ी सी उसके अंदर जो सवाल हैं वो लाने के लिए आई एम गोइंग टू प्ले डेविल्स एडवोकेट हियर. सर, आप तीनों ने अभी तक जो बात की तो इशू यही था कि रियासत ने अभी तक जो उनको रोल प्ले करना चाहिए था वो नहीं किया, गालबन पीटीवी को जो रोल प्ले करना चाहिए था वो नहीं किया. तो सर, अगर जो जिस इंडस्ट्री से हम बहुत ज़्यादा मवाजना करते हैं वो बॉलीवुड है भारत के अंदर, बहुत साल उस इंडस्ट्री को भी हम कह सकते हैं कि अपनी हुकूमत से शायद फाइनेंशियल सपोर्ट उस तरह का ना मिला हो जैसे हमारे यहाँ भी नहीं मिला, मगर फिर भी वो उन्होंने काफ़ी प्रोग्रेस किया, उन्होंने फ्लरिश किया. क्या हमारे यहाँ एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री रियासत की मदद के बगैर कुछ भी नहीं कर सकती? नहीं, बिल्कुल नहीं कर सकती. और जहाँ तक फाइनेंसिस का ताल्लुक है, इंडिया में हो सकता है वो प्राइवेट सेक्टर से आ रहे हों, लेकिन उनको जो फैसिलिटीज़ वहाँ मुहैया हैं, जो सिटीज़ स्टूडियोज़ के शक्ल में हैं, जो फेस्टिवल्स की शक्ल में हैं, जो आर्काइव्स की शक्ल में हैं, जो स्टूडियोज़ की शक्ल में हैं, जो हुकूमत उनको प्रोवाइड कर रही है, वो बहुत बड़ी सपोर्ट है. और उनको जिस किस्म के फ़ॉरेन में ट्रुपे भेजने की फैसिलिटीज़ है, जो ग्रुप्स लेके जाते हैं अपने एक्टर्स टेक्नीशियंस, जाके वहाँ प्रमोट करते हैं अपनी फिल्म इंडस्ट्री को, अपने स्टूडियोज़ को, अपनी फिल्मों को. और यही वजह है कि इंडियन फिल्म जो है एकदम बहुत ऊंची गई और इन लोगों ने जाके अपना बजट भी बढ़ा लिए. तो हमारे यहाँ जो प्राइवेट सेक्टर से प्रोड्यूसर आता है उसके पास बहुत छोटा बजट होता है, और वो उस बजट में जो फिल्म बना के वो सिनेमा तक लेके जाता है, उसको सिनेमा में जगह बड़ी मुश्किल से मिलती है. वहाँ मुश्किलात पहले तो इंडियन फिल्म्स के हवाले से थी. अनफॉर्चुनेटली अब फॉर्चुनेटली नहीं है, इंडियन फिल्म नहीं आ रही, तो पाकिस्तानी फिल्म वहाँ लग रही है. लेकिन यहाँ इदारे की बहुत ज़रूरत है. एक ऐसा इदारा जो फिल्म का इदारे की मैं बात कर रहा हूँ, जैसे टेलीविज़न इंडस्ट्री के लिए पीटीवी को स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, वैसे फिल्म को स्ट्रॉन्ग करने के लिए एक नेफडेक टाइप एक इदारा होना चाहिए जिसके जो तमाम कंसर्न्स को देखे, जो फेस्टिवल्स को देखे, जो फिल्म का एक माहौल है उसको देखे, जो एकेडमीज़ को देखे, जो नए आने वालों के लिए अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करे, जो नए बच्चे आ रहे हैं, जो नया टैलेंट आ रहा है, उनके लिए आगे अंधेरा ही अंधेरा है. वो सब चीज़ें ये गवर्नमेंट लेवल पे ही होती हैं और गवर्नमेंट लेवल पे ही उनको सपोर्ट किया जाता है. तो लिहाजा कोई प्राइवेट सेक्टर से कोई प्रोड्यूसर आके या डायरेक्टर आके नए टैलेंट को सपोर्ट करेगा, ना अपने किसी प्रोजेक्ट को लेके वो आगे बढ़ सकेगा. मारिया साहिबा, कंटेंट की जो बात आपने क्योंकि की जो इंडिविजुअल प्रोड्यूसर्स हैं कैसे उनको बिल्कुल आपने कहा दीवार से लगा दिया गया, दे बीन स्क्वीज्ड आउट. चैनल मैनेजमेंट्स ही हैव बिकम द बिगेस्ट प्लेयर्स इन टर्म्स ऑफ कंटेंट प्रोडक्शन. आपके ख़्याल में इस सूरत हाल के अंदर अब जहां बहुत बात होती है कि हमारा भी जो कंटेंट है ड्रामों का, बहुत टेलीविज़न इंडस्ट्री ने फ्लरिश किया है, बट कंटेंट जो है वो बहुत लिमिट होके रह गया है, इसको अब हम कैसे तब्दील कर सकते हैं? क्या इसी सिनारियो के अंदर जहां चैनल मैनेजमेंट्स ही आर द बिगेस्ट प्लेयर्स, क्या हम उम्मीद कर सकते हैं कि इस कंटेंट में तब्दीली आएगी? बेहतरी की हम बात बाद में कर लेंगे, बट क्या तब्दीली की ज़रूरत भी है कि नहीं? देखिए, जब आपका एक है कि मैं यूर क्रिएटिव पर्सन, यूर प्रोड्यूसर, आप एक चीज़ नहीं लेकर जाते हैं. इस वक्त यहाँ पे राइट और रॉन्ग की मैं बात नहीं कर रही, अच्छे बुरे की बात नहीं कर रही. इट इज़ कंट्रोल्ड बाय द चैनल. इफ आई टेक समथिंग दे विल से नो, आप प्रोड्यूसर हैं, अगर ये लें, ये करके दें, इसको वर्ड टू वर्ड छाप के दे दें हम. सो क्रिएटिव लोगों की जरूरत नहीं है, उनको दे ऑलरेडी नो व्हाट दे वांट एंड दे जस्ट वांट कि आप उसकी पैकिंग करके हमें दे दें. आप दे आर डिक्टेटिंग, ठीक है. और बहुत कम होता है कि कोई आइडिया पसंद आ जाए या कोई चीज हो तो आप उसके ऊपर वर्क कर लेते. प्राइवेट प्रोड्यूसर तो खत्म ही तकरीबन हो गया है ना, वो है ही नहीं. जबकि वो आपका लिंक एंड एक बैकबोन है. जितना प्राइवेट प्रोड्यूसर आएगा हर तबके का, उतना ही आपकी इंडस्ट्री बढ़ेगी. जहाँ फिल्म की बात देखें, वो फिल्म को इसलिए नहीं मिलता टाइम कि सिनेमास जो है वो प्लाजे बन गए. आपने सपोर्ट ही नहीं किया, आपके लिए फिल्म इंडस्ट्री आपने लिफ्ट ही नहीं कराई. हमें 1947 में वही इंडस्ट्री मिली थी ना, व्हेन वी सेपरेटेड. उसके बाद आपने कहा ये तो है ही नहीं. आपने उसको फॉर व्हाटएवर, मैं आई डोंट वांट टू यूज
کہ کس وجہ سے آپ نے اس کو سائڈ پہ ہٹا دیا. فار مینی مینی ایئرس آپ نے فلم انڈسٹری کو ختم کر دیا. اب آپ کہہ رہے ہیں وہ دوبارہ اٹھے. اب وہ ایک ایک بندہ جو اٹھ کے تھوڑا تھوڑا کام کر رہا ہے ناؤ, وہ بیوروکریسی اور اس کا شکار. آپ کو لگتا ہے ہمارے پاس آئیڈیاز نہیں ہوں گے, ہم نے نہیں سوچا ہوگا کہ یہ اسٹیپ ہونا چاہیے, یہ ہونا چاہیے, یہ ہونا. وی all these people and a lot more people جو ہمارے سے بہت انٹیلیجنٹ اور ایکسپوزڈ ہیں with the world what is happening. ہمارے پاس تو آل اوور دا ورلڈ اگر آپ نے کوئی دیکھنا ہے تو آپ کسی بھی ملک کا جو جہاں پہ ہالی ووڈ لے لیں, کوئی بھی ایران لے لیں, ان کا ایک سسٹم ہی دیکھ لیں, آپ اسی کو فالو کر لیں. آپ کے پاس ایگزامپلس ہیں, لیکن پھر وہی آپ ایک بناتے ہیں. موسٹلی یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کی ٹیم بنتی ہے وہ اسٹیک ہولڈرز ہوتے ہی نہیں, اس سے ہماری پرابلمس پوچھی نہیں جاتی. اور اگر آپ چینل سے I mean like the whole system is it is stuck. So much can happen. So, اور وہ انڈیویجولی نہیں ہو سکتا. You have to bring them together to become a team. اور وہی بات جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ میرا کوشچن, آپ اسٹیٹ رن چینل ہیں. جب پرائیویٹ پروڈکشن آئی تھی اور آپ کا ادھر کوئی کام نہیں ہو رہا تھا, انہوں نے کہا جی پی ٹی وی میں کوئی کام نہیں ہو رہا, آپ سارا پرائیویٹ کام کر رہے ہیں. ارے وہ جو بڑے بڑے اسٹوڈیوز تھے, ہیوج اسٹوڈیوز پڑے, ایئر کنڈیشن, انہی کو دے دو پرائیویٹ پروڈیوسر کو کرائے پہ, کم از کم سسٹم تو چلے گا. اسٹوڈیوز کا ایک آپ جانتے ہیں کہ ایک فلور ہوتا ہے, اس کے اوپر صرف فائلوں کے 5 فلورز ہیں. وہ سارا ایک جو اسٹوڈیوز ہیں آپ کے, وہ اس پورے سسٹم کو چلاتے ہیں. مجھے تو لگتا ہے واٹ اے ڈسکنیکٹ اٹ از, کہ یہ تو ایک جس کو اب کوئی لائبریریز نہیں ہے, کوئی ہمارا وہ نہیں. آپ ارطغرل کی بات کرتے ہیں, میں فورن کانٹینٹ کے ایز سچ اگینسٹ نہیں ہوں. مجھے یہ بتائیے کہ کیا ہمارے پرائم منسٹر, آئی ول بی ویری ہیپی کہ اگر وہ ارطغرل یہاں پہ لے کر آئے ہیں اور کچھ لوگوں کو انہوں نے ڈبنگ کر کے, وہ جو تھوڑا سا لوگوں کو وہ ملا ہے کہ جی جو لوگ اس سے منسلک ہیں ان کا روزگار چلا ہوگا. اور افسوس یہ کہ ہم کریٹو پروسیس کو صرف روزگار تک لمٹ کر دیتے ہیں اور ہم اس کی روح کو مار دیتے ہیں کہ بھئی ان کو روٹی مل رہی ہے یا ان کو یہ لائک کریٹیوٹی از ناٹ مور دین دیٹ. آپ مجھے بتائیے کیا انہوں نے اتنا ہی کانٹینٹ ہمارا ان کو دیا چلانے کے لیے کہ وہاں ڈب ہو کے چلے؟ واز دیٹ این ایکسچینج, واز دیٹ اے فیئر ایکسچینج؟ آئی آلسو وانٹ ٹو نو کہ کیا ہم ہی لے آئے ان کا اور یہاں چلا دیا. فیکٹس اینڈ فکشن کٹھا ہے یہ, بائی دا وے. ہم اس کو بہت اپنی اسلامک ہسٹری سمجھ رہے ہیں, ذرا تھوڑا سا اس کے بارے میں پڑھ لیجیے گا. کیا ہم نے اتنا ہی کانٹینٹ ان کو دیا سو دیٹ ہمارے لوگ, ہمارا جو ڈرامہ آلریڈی بن رہا ہے وہ وہاں پہ فلرش کرے؟ اور اگر اس سے پی ٹی وی نے کمایا ہے تو کیا اس کا ایک میجر شیئر آپ نے ایکٹرز کی یا ٹیکنیشین کی ویلفیئر پہ لگا دیا ہے اور کہا ہے کہ ہم یہ لائے ہیں لیکن ہم نے اس سے بہت کمایا ہے, بہت فیمس ہے یہ, اور ہم یہ کر رہے ہیں فار دی انڈسٹری. انڈسٹری کو دیا ہے آپ نے, کوئی پمپنگ کیا ہے آپ نے, اب کیا ہے کچھ؟ ہماری انڈسٹری پھنس گئی ہے, اسٹیگننٹ ہو گئی ہے, تو کیا فورن کانٹینٹ ہی شاید ایک طریقہ ہو جس سے فرق پڑ جائے؟ یو نو وین یو سے کہ the system needs a kick, maybe the foreign content can provide that kick? No, I don't think so. پہلی بات تو یہ کہ انڈسٹری اسٹیگننٹ نہیں ہوئی ہے. آپ کی انڈسٹری جو ہے وہ کولیپس کی طرف جا چکی ہے. آپ بالکل یہ ذرا سر معاف کریے گا, آپ سمجھائیں گے کولیپس کی طرف کس طرح جا رہی ہے؟ بیکاز یو نو آئی مین لائک آپ کی انڈسٹری کولیپس کر چکی ہے. میں آپ کو کلیئر میں آپ کو سمجھا رہتا ہوں. آپ کی انڈسٹری کولیپس کی طرف جا چکی ہے. آپ لوگ بھول جاتے ہیں, ہم اس انڈسٹری کو بالکل اس کو اکیلے دیکھتے ہیں. کسی بھی انڈسٹری کو آپ اکیلے نہیں دیکھتے, اس کو آپ اوور آل ایک اکنامک ایکویژن کے اندر دیکھتے ہیں. اکنامک ایکویژن اس طریقے سے ہے کہ پاکستان کی معیشت کی وجہ سے بہت سارے بڑے بڑے جو آپ کے ایڈورٹائزرز ہیں, کیونکہ آپ کی ٹیلی ویژن انڈسٹری ایڈورٹائزنگ کے اوپر چلتی ہے بنیادی طور کے اوپر, تو آپ کا ایڈورٹائزر جو ہے جب اس نے اپنے بجٹ سلیش کرنے شروع کیے تو امیڈیٹلی آپ کی ایڈورٹائزنگ کے اوپر افیکٹ پڑا. یعنی کہ جو ریونیو تھا ٹوٹل, اگر وہ 90 بلین آنا تھا تو وہ سیدھا 50 بلین پہ آ کے اترا, تو اسٹریٹ اوے آپ کی چھانٹی ہونا شروع ہو گئی. اچھا, اب جب یہ ہوا تو اس کے بعد دوسری چیز کیا آنی شروع ہو گئی کہ جناب اگر تو ایڈورٹائزنگ ہی کٹ گئی ہے تو چینلز اتنے سارے ہیں, پروڈکشنز اتنی ساری ہیں, تو آبویسلی وہ آہستہ آہستہ افیکٹ ٹرکل ڈاؤن ہونا تھا کہ جناب بڑے چینلز ہیں, اور میں جانتا ہوں خود, ٹھیک ہے, میں یونائٹڈ پروڈیوسرز ایسوسی ایشن ایک ہے, اس کا چیئرمین منتخب ہوا تھا پچھلے سال, تو میں پروڈیوسرز کے حالات بھی جانتا ہوں. جو ماریا کہنی تھی نا کہ وہ کشکول لے کے پھرنا پڑتا ہے آپ کو, آپ کی پیمنٹس نہیں ہوتی, تو بڑے بڑے چینلز جو ہیں انہوں نے بہت سارے پروڈیوسروں کے 60 70 کروڑ روپے دینے ہیں, بہت سارے پروڈیوسرز کے. میرے پاس وہ سب کی آؤٹ اسٹینڈنگز ہیں, کیونکہ میرے پاس یہ سارے کیسز آتے تھے ایز چیئرمین یونائٹڈ پروڈیوسرز ایسوسی ایشن.
تو बदकिस्मती से हुआ ये है कि अब जो कोलैप्स है वो यूं है कि आपकी इकोनॉमी श्रिंक की है एडवर्टाइजिंग के अंदर, और दूसरा ये हुआ है कि इंटरनेशनल जो आपके बड़े बड़े ब्रांड्स हैं या बिजनेस है, मसलन यूनिलीवर हो गया, मसलन प्रॉक्टर एंड गैम्बल हो गया, उनको इंटरनेशनली ये इंस्ट्रक्शंस हैं कि आप डिजिटल की तरफ अपनी स्पेंडिंग बढ़ाएं। गोया जो पहले मुश्किल से पाकिस्तान में 5% या 6% डिजिटल पे स्पेंड होता था, वो आने वाले अरसे के अंदर और फौरन, मतलब मैं अभी की बात कर रहा हूँ, 30% 40% डिजिटल पे चला जाएगा। डिजिटल का क्या मतलब है? डिजिटल का मतलब ये है कि आप यूट्यूब के एड्स के ऊपर लगाएं, गूगल एड्स पे लगाएं, आप फेसबुक एड्स पे लगाएं, आप इंस्टाग्राम एड्स तो पे सर हो सकता है कि वहाँ कंटेंट फिर ओरिजिनल जनरेट हो जाए? नहीं, ये नहीं है। उसको अगेन लिसन टू दिस प्रॉपर्ली। कंटेंट पे जब आप बार बार कहती हैं कि कंटेंट हमारा अच्छा नहीं है क्योंकि वहां से बेहतर बना हुआ आ रहा है, बेहतर, ऐसी बात नहीं। आपके पास आपका कंटेंट है। जब आपके ड्रामे इंडिया में, आपको पता है कि इंडिया में एक DTV वालों का एक चैनल होता था जिसपे वो सिर्फ पाकिस्तानी ड्रामे दिखाते थे। हम टीवी के सारे ड्रामे वहां पे चला करते थे, जिंदगी गालिबन उसका नाम था। वहां पे सुपर हिट हुए थे। कौन सा? मुसाफिर सुपर हिट हुआ, जहां से आपको माहिरा खान और फवाद खान मिले, ठीक है ना। आपके ड्रामे, मतलब एक नहीं, लगातार ड्रामे आपके हिट। अभी मैं जो हुमायूं सईद का और इनका जो ड्रामा है वो सुपर हिट हुआ, वो उधर भी देखा जा रहा है बगैर, मतलब वो ऑफ नॉट थ्रू ऑफिशियल चैनल्स पर देखा जा रहा है और एडमायर किया जा रहा है, और दुनिया भर में भी देखा जा रहा है। तो ऐसा नहीं कहें कि आपके कंटेंट आपके पास नहीं है। आपके पास कंटेंट है, और आपके पास पहले भी बहुत अच्छा कंटेंट होता था। अनकही से लेके सुनहरे दिन से लेके 50-50 से लेके आपके पास कंटेंट हमेशा सॉलिड था, और कंटेंट क्रिएटर भी आपके पास बड़े सॉलिड थे। यही सैयद नूर साहब थे जिन्होंने चूड़ियां बनाई थी लिमिटेड बजट के ऊपर, इतना वहां से आपको रेवेन्यू आया था, कि पीपल कुडंट बिलीव कि ये बॉक्स ऑफिस का रेवेन्यू कितना आ रहा है। So you've got to understand कि we've got the talent, we've got the content makers, we've got everything, we've got the ingredients. The problem is we have to understand the industrial and economical impact. इसकी कॉमर्स को क्या हो रहा है? इसकी कॉमर्स जो है वो इफेक्टेड है। आप अपनी इंडस्ट्री को प्रोटेक्शन नहीं दे रहे, आप अपनी इंडस्ट्री को स्ट्रक्चर नहीं कर रहे, आप अपनी इंडस्ट्री की ग्रोथ के लिए कोई पॉलिसी नहीं लेकर आए। मैं आपके शो पे एक आज रिक्वेस्ट करता हूँ, मुझे जरा प्लीज कोई पॉलिसी डॉक्यूमेंट दिखा दें जो कि ऑफिशियली सर्कुलेट हुआ हो मिनिस्ट्री ऑफ किसी कल्चर की तरफ से, इंफॉर्मेशन की तरफ से, या किसी उसकी तरफ से। एक डॉक्यूमेंट दिखा दे मुझे जो कि मैं जब चेयरमैन था सेंसर बोर्ड का, मैं डॉक्यूमेंट पे डॉक्यूमेंट दे के थक गया। मैं ये कह के थक गया कि आपका जो मोशन पिक्चर एक्ट है मुल्क के अंदर, जो आपने लगाया हुआ है, 2012 का मोशन पिक्चर एक्ट क्या था, 1965 का जो मोशन पिक्चर एक्ट था उसका सारा टेक्स्ट किसी ने कॉपी पेस्ट करके 2012 का मोशन पिक्चर एक्ट जो था वो मंजूर करवा दिया, पास करवा दिया असेंबली से। उसके ऊपर ना कोई डिजिटल लिखा हुआ, ना उसके ऊपर लिखा हुआ कि नई टेक्नोलॉजीज को किस तरह आपने रेगुलेट करना है, कुछ भी नहीं लिखा। बिल्कुल सही। सैयद नूर साहब, फखर आलम साहब ने एक बहुत उठाया, पर सर आई वुड लाइक टू आस्क यू इन वेरी क्विकली, अब वक्त कम रह गया हमारे पास, क्या अब हम रियासत से ये तवक्को करें कि वो ट्रेनिंग पे फोकस करे, जैसे नापा जैसे और इंस्टीट्यूट्स बनाए जहां आर्टिस्ट ट्रेन हो सके, या ये कि जो कंटेंट है जिसकी आप लोग बात कर रहे हैं कि डायरेक्ट सपोर्ट हो, आपने जैसे फाइनेंशियल सपोर्ट की बात की, रियासत के पास भी अब महदूद क्या कह सकते हैं हम रिसोर्सेज हैं, तो अगर उनको करना हो तो वो दोनों में से किस चीज़ पे सर तवज्जो दें? देखें, अगर ये एकेडमीज़ को रेगुलेट कर दें, अगर एकेडमीज़ बना दें तो उसके अंडर हर चीज़ आ जाएगी, उसके बीच में प्रोडक्शंस भी आ जाएंगी, उसके बीच में टैलेंट ग्रूमिंग भी आ जाएगी, बहुत सब कुछ आ जाएगा। और अगर ये नहीं करेंगे तो मैं देख रहा हूँ कि आगे जो राइटर है, आगे जो डायरेक्टर है, जो प्रोड्यूसर है, वो नेटफ्लिक्स पे चला जाएगा, वो अमेज़ॉन पे चला जाएगा, जहाँ उनको पैसे भी ज़्यादा मिलते हैं, फ्रीडम भी ज़्यादा मिलता है। जितना अच्छा प्रोडक्शन बनाएंगे उनका बहुत अच्छा बिकेगा। तो लिहाजा मैं यहाँ वार्न करना चाहता हूँ इन चैनल्स को कि खुदारा अपने टैलेंट को संभाल के रखें, अपने टैलेंट को प्यार करें, अपने टैलेंट को अपॉर्चुनिटीज़ दें, ताकि ये अपने मुल्क के लिए ड्रामे बनाएं, फिल्में बनाएं, ना कि अपने मुल्क से निकल कर यूट्यूब पे अपनी फिल्में रिलीज़ करें या अमेज़ोन पे करें या उधर करें। तो वो पाकिस्तानी टैलेंट तो कहलाएगा, लेकिन वो नेशनल नहीं कहला पाएंगे आप। तो नेशनलिज़म जो है वो बहुत ज़रूरी है हम सब के लिए। तो मेरा तो यही मैसेज है कि हम एकेडमी को बनाएं, हुकूमत जो है इस लेवल पे एकेडमी और प्रोडक्शंस, सपोर्ट, ये सारी होगी तो चेंज आएगा।
मारिया साहिबा, वेरी क्विकली, अगर आपने भी हुकूमत को एक पीस ऑफ एडवाइस देना हो कि ये पॉलिसी बनाएं या ये करें, तो आप उनसे क्या कहेंगी? मुझे तो इस बात पे हैरत है कि ऑल ओवर द वर्ल्ड आपकी जो शोबिज़ इंडस्ट्री होती है, ये फॉर द लैक ऑफ अ प्रॉपर वर्ड, आप इसको इवन एज अ वेपन इस्तेमाल कर सकते हैं। आप अपने कल्चर को वॉट एवर यू वॉन्ट टू प्रमोट उसके जरिए कर सकते हैं, ऑस्कर्स जीत सकते हैं, और लॉट ऑफ रेवेन्यू ला सकते हैं, अपनी रिकग्निशन, अपना फेस चेंज कर सकते हैं। तो हमें तो शायद इसमें इंटरेस्ट ही नहीं है। बट द थिंग इज कि शॉर्ट टर्म गोल्स होते हैं और लॉन्ग टर्म गोल्स होते हैं। एकेडमी से ये लोग निकल के कहाँ जाएंगे, हमें उसका इंतजाम करना है, बिकॉज इट हैज टू कम फुल सर्कल। आप पीटीवी की रीरन वो हो गया है, आप उसको, इट कैन बी वेरी इनोवेटिव। आप रुक नहीं सकते हैं कि हाँ जी, हम कंटेंट बहुत है, हमारे पास टैलेंट बहुत है, इट हैज टू कम अंडर वन अम्ब्रेला एंड समबडी, जैसे डायरेक्टर सबको अपने पास लाकर, एक्टर और कैमरामैन एंड टेक्नीशियन उनको बना के, राइटर को मिला के एक चीज बनाता है। तो वो वाली अपॉर्चुनिटी स्टेक होल्डर्स को तो लाएं। अगर आप वाकई सीरियसली इस चीज को बचाना चाहते हैं तो लाए ना, द डिस्टेंस बिटवीन द चैनल्स एंड द प्रोड्यूसर एंड फखर आलम साहब, सर, लास्ट वर्ड्स फ्रॉम यू। इंडस्ट्री को स्ट्रक्चर कीजिए फौरी तौर पे, प्लीज इंडस्ट्री को रिकग्नाइज कीजिए, इसको इसकी ड्यू रिस्पेक्ट और प्रोटेक्शन दीजिए, इसके इर्द का जो इकोसिस्टम है उसको दुरुस्त कीजिए, और फौरी तौर पे आप अपने लोगों को ये समझाएं प्रोटेक्शन देनी जरूरी है। आपके इश्तिहार जो है, बाहर के बने हुए इश्तिहार अलाउड नहीं होने चाहिए। आपके लोकल टैलेंट को, लोकल एक्टर्स, मॉडल्स, डायरेक्टर्स को इस्तेमाल कीजिए इश्तिहारों के अंदर। जो इश्तिहार बाहर से लाना चाहे, क्योंकि इंटरनेशनल ब्रांड का इश्तिहार है, ये बाहर शूट हुआ था, बड़ा महंगा था, आपने चलाना है, ठीक है, उसके ऊपर इतने हेवी टैक्सेस लगाएं कि वो टैक्सेस वहां से निकाल के आपकी अपनी इंडस्ट्री को सब्सिडाइज करने के लिए इस्तेमाल किए जाएं। आप अपनी फिल्म पॉलिसी को क्लियर कीजिए, आप अपनी टेलीविजन पॉलिसी को क्लियर कीजिए। पीटीवी से कहिए कि जनाबे वाला, पाकिस्तान में आपकी अपनी इतनी बड़ी टीम है, इसकी छांटी करें, निकालें ये मैनेजमेंट के अंदर 8-8 लाख, 10-10 लाख, 15-15 लाख रुपए वाली तनख्वाहों वाले लोग, बिकॉज दे यूजलेस, दे नॉट बीन एबल टू प्रोड्यूस एनीथिंग। और इनसे कहें कि जनाब, अगर आप प्रोड्यूस करते हैं, अगर आप अपनी लोकल कंटेंट बनाते हैं जो कि स्टैंडर्ड की कंटेंट है, जो कि लोग एक्सेप्ट करेंगे, जो कि कंपेटिटिव होगी, तो फिर आपकी नौकरी का जवाज बनता है, वरना आपकी नौकरी का जवाज नहीं बनता है। एंड लास्टली, मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो है वो ये है कि आपके पाकिस्तान में कहानियों की और कंटेंट की कमी नहीं है। बिल्कुल सही। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे 3 मेहमानों का, उन्होंने इस डिस्कशन के अंदर हिस्सा लिया। आई होप यू एंजॉयड इट। नाज़रीन, आई होप कि आप लोगों ने भी इतना ही सीखा या इतना ही इसको एंजॉय किया। विल बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।